नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरानिल मजीद कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फ़त्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम। अल्लाह ताला का इंतहाई फजल एहसान और करम हुआ कि अल्लाह ताला ने हम सबको अपने घर के अंदर आने की तौफीक बख्शी। ये अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का करम है। देखो, ये कुरान की दो आयत आप हजरात के सामने तिलावत की गई हैं। पहली आयत के अंदर तो अल्लाह ताला ने यह इरशाद फरमाया कि मेरे पैगंबर की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। और दुनिया का ये दस्तूर है कि आदमी जब भी कोई काम करे, कोई कपड़े सिलवाता है, कोई गाड़ी खरीदता है, कोई मकान बनाता है, मेमार को, दर्जी को, दूसरे काम करने वालों को उसका नमूना दिखाता है कि भाई ये नमूना है, अगर इसके मुताबिक काम करोगे तो तुम क्या ठहरोगे, अजर के, मजदूरी के मुस्तहिक ठहरोगे। और अगर इसके मुताबिक, नमूने के मुताबिक ना हुआ तो तुम किसी अजर के, मजदूरी के मुस्तहिक नहीं ठहरोगे। इस पूरी कायनात के लिए अल्लाह ताला ने जिसको भी दुनिया के अंदर भेजा है, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस को, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुक़द्दस शख्सियत को हम सब के लिए अल्लाह ताला ने नमूना बनाया है। हमारे जितने भी अमाल हैं भाई, बेशुमार अमाल हैं, हमारी नमाज, हमारा रोज़ा, हमारा हज, हमारी ज़कात, हमारा सदका, हमारे खैरात, हमारे अखलाक, हमारी तहज्जुद, हमारे नवाफिल, हमारे इशराक, हमारे चाशत, हमारे घरेलू ज़िंदगी, बाजार की ज़िंदगी, बीवी बच्चों की ज़िंदगी, शहर की ज़िंदगी, हुकूमत हो, सियासत हो, मुल्की हो, बैन अल-अक़वामी हो, मोहल्ले की सतह हो, कोई भी ज़िंदगी है, जब तक हम अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके के मुताबिक नहीं चलेंगे, उस नमूने को देखकर नहीं चलेंगे, अल्लाह को हमारी इन इबादतों की कोई ज़रूरत नहीं होगी। अल्लाह का हर हुक्म होना भी ज़रूरी है और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तरीका भी होना क्या है, ज़रूरी है। भाई सहाबा इकराम ने तो असल में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अदब किया है, आपका एहतराम किया है। असल मोहब्बत और इश्क तो अबू बकर से पूछो, दुनिया में अबू बकर से बड़ा कोई आशिक नहीं है। आज तो हमें इश्क का नाम नहीं पता है, सिर्फ हमें इश्क आता नहीं है, हमें मोहब्बत का पता नहीं है। उमर से पूछो कि मोहब्बत रसूल क्या है, उस्मान से पूछो कि मोहब्बत किसको कहते हैं, अली मुर्तजा से पूछो कि मोहब्बत, नबी की मोहब्बत और इश्क क्या है, इमाम मालिक से पूछो, इमाम अबू हनीफ से पूछो, ताबेईन से, मुफस्सिरीन से, फुकहा से पूछो कि मोहब्बत कैसे हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मदीना के अंदर अपनी सवारी पर सवार नहीं हुआ करते थे अदब रसूल की वजह से। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कुरान की आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ू अस्वातकुम, फरमाते हैं कि इस आयत का माना और मफहूम जैसे हजूर की जिंदगी में था, हजूर के पर्दा फरमा जाने के बाद भी है। जैसे रोज़ा रसूल का अदब और हजूर का अदब आपकी आवाज से ऊंची आवाज ना हो, जैसे हजूर की जिंदगी में था, ऐसे ही भाइयों हजूर की जिंदगी के बाद भी है। इमाम हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला को अपने घर के दरवाजे की जरूरत पड़ी, दरवाजा बनाने वाले को कहा कि मदीना में कहीं दूर चले जाना, इस दरवाजे की टक टक की आवाज है तुम्हें रोजे रसूल पर आनी नहीं चाहिए है। ये अदब व एहतराम है। हज़रत आयशा ने रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने, एक पड़ोसी द्वार के अंदर कील लगाने लगा है, तो फरमाया कि आवाज इतनी आहिस्ता होनी चाहिए कि मेरी नबी को इस आवाज से तकलीफ ना पहुंचे। भाई ये बेशुमार वाकयात हैं, ये हदीस की किताबें भरी पड़ी हैं। आज हमने तो इश्क का ना पता है, ना मोहब्बत का पता है। अबू बकर से बड़ा आशिक कौन है दुनिया के अंदर, जिसने अपनी जान, अपना माल, अपने बीवी बच्चे, अपने गुलाम, अपने बच्चे, सब का सब अल्लाह के नबी के कदमों में ला के डाल दिया है। आज अगर कोई ये कहे कि हमारी मोहब्बत भाई साहबा की मोहब्बत से बढ़कर है, तो वो झूठा है। असहाब रसूल से बढ़कर किसी की दुनिया में मोहब्बत नहीं हो सकती। और फिर वो मोहब्बत ऐसी है कि अल्लाह के कुरान की उस मोहब्बत पर गवाही है, अल्लाह के नबी की उस मोहब्बत पर क्या है, गवाही है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के यहाँ वो मोहब्बत क्या है भाई, काबिल कबूल है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, जिन्होंने अल्लाह के नबी ने खुद मांगा है, मुराद रसूल हैं, मांग कर अल्लाह से तलब कर कर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लिया है। वो उमर जिनकी मोहब्बत और जिनका प्यार सारा कुछ नबी के लिए था। वो उस्मान जो कुरान पढ़ते हुए दुनिया से जा रहा है, फसयकफ़ीकुहुमुल्लाह व हुवस समीउल अलीम। कुरान की इस आयत पर हजरत का खून का कतरा गिर रहा है और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया कि उस्मान, लोग तेरी खिलाफत की चादर को खींचना चाहेंगे तो इस चादर को ना उतारना,
اور ہم تیرا جنت کے اندر افطاری کے لیے کیا کر رہے ہیں, انتظار کر رہے ہیں. وہ عثمان جلیل القدر صحابی, اور ان کی عظمت کے کیا کہنے, ولی المرتضی واقضاہم علی, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد. حضرت عثمان دوہرے داماد ہیں, آپ کی دو بیٹیاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے نکاح کے اندر ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت فاطمہ کے شوہر ہیں. حضرت حسن و حسین کے والد گرامی ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد ہیں. دیکھو ہمارے ہاں تو آج خواہشات مختلف ہیں. ہمارا دل کرتا ہے ہمارا بچہ یہ بن جائے, چلو ٹھیک ہے بھائی, دنیاوی زندگی میں اچھا سوچنا چاہیے, کوئی منع نہیں ہے, اسلام منع نہیں کرتا. لیکن آپ ان لوگوں کی محبت دیکھو, ان کا پیار دیکھو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اداس بیٹھے ہیں. کسی نے فرمایا کہ امیر المومنین آپ کیوں اداس بیٹھے ہیں؟ فرمایا کہ اس لیے اداس بیٹھا ہوں, میرے دل میں ایک چاہت تھی, خواہش تھی, اللہ کا نبی دنیا سے پردہ فرما کے میں وہ خواہش کے اظہار اپنے نبی کے سامنے کر نہ سکا. حضرت پھر بھی پتہ تو چلے وہ کیا خواہش تھی. فرمایا کہ میرا دل کرتا تھا حضرت حسن و حسین کو میں مسجد نبی کا مؤذن مقرر کر دیتا. آج ہمارے یہاں مؤذنین کی کیا قدر ہے, محلے کا ہر گھرا مؤذن صاحب کی بےزتی کر دیتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 مرتبہ فرمایا اللہ مغفر للمؤذنین. نبی کی دعا ہے بھائی مؤذنین کے لیے, جن کو محلے والے بیچارے پوچھتے نہیں. وہ بیچارہ اذان دے رہا ہے تمہارے لیے, اللہ کی طرف بلا رہا ہے, داعی اللہ ہے, وہ نماز کی طرف 5 مرتبہ دن کے اندر اعلان کر رہا ہے. آج ہمیں پوچھتے نہیں ہیں. امیر المومنین ہیں, خلیفہ وقت ہیں, اپنے بچوں کی خواہش کا کیا کر رہے ہیں, اظہار کر رہے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین ہیں. آج مسجد کے اندر بھائی کوئی حافظ صاحب قرآن پڑھائیں, اس کی کیا عزت کرتے ہیں, محلے کا ہر ارا گرا. یہ تو کل قیامت میں پتہ چلے گا بھائی ان لوگوں کی کیا عزت ہے, ان کا کیا مقام ہے, کیا مرتبہ ہے. آج گناہوں کی اکثریت ہے, گناہوں کا غلبہ ہے, ہماری روحانیت کمزور ہے, اس وجہ سے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان حضرات کا درجہ کیا ہے. امیر المومنین ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ مسجد کے اندر بیٹھ کر بچوں کو قرآن پڑھا رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہ قاری صاحبان, حافظ صاحبان ہمارے بچوں کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. یہ تو بھائی آخرت کے اندر پتہ چلے گا. کیا ان حضرات کی محنتیں ہیں, کیا ان حضرات کی کوششیں ہیں, کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محبت ہے, کیا پیار ہے. ان لوگوں نے کیا بھائی پیار, تو اصل تو ان لوگوں نے محبت کی ہے. یہ ہے محبت کے مستحق. کبھی ایک عالم کا میں پڑھ رہا تھا ایک کتاب میں, وہ عالم کہنے لگے کہ میں 40 سال ایک علاقے کے اندر خطیب رہا, 40 سال میں میرے سے کسی ایک یا 2 بندوں نے مسئلہ پوچھا. آپ میں سے کتنے ساتھی ہیں جو یہاں پہ تشریف لائے بیٹھے ہوئے ہیں, اتنا بڑا مجمع ہے, کوئی ایک آدمی آیا ہو یا اس نے سفر کیا ہو یا وہ کسی اور علاقے کے اندر گیا ہو کسی عالم کے پاس کہ حضرت مجھے یہ بتلا دو نبی کی سنت کیا ہے, نبی نے یہ اپنی زندگی کیسے گزاری. وہ سنت آپ کوئی بھی لے لیں, عام سی لے لیں, کھانا کھانے کے متعلق لے لیں, پینے کے متعلق لے لیں, سونے جاگنے کے متعلق لے لیں, سفر و حضر کے متعلق لے لیں. جو بھائی نبی کی سنت سے پیار کرے گا, نبی کی زندگی سے اس کو محبت ہوگی. ایک صحابی کہنے لگے کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, متی الساعہ. آپ نے فرمایا کہ تو نے قیامت کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے. فرمایا کہ یا رسول اللہ کچھ اور تو نہیں ہے لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ہے. آپ نے کیا ارشاد فرمایا کہ آدمی آخرت میں انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا جن سے دنیا میں محبت کرتا ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب بھائی ہم احادیث رسول اللہ پڑھتے ہیں, اللہ کے نبی کے ارشادات پڑھتے ہیں, یقین کرو کہ دل خون کے آنسو روتا ہے. حضرت انس فرماتے ہیں ذخیرۃ الجنان کے اندر یہ حدیث لکھی ہوئی ہے جلد نمبر 14 میں. حضرت انس فرماتے ہیں کہ میرا عمل ابو بکر جیسا نہیں ہے, میرا عمل عمر جیسا نہیں ہے, لیکن ابو بکر و عمر سے محبت ہے. اس محبت کے توفیل اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ ان کے قدموں میں جگہ دے دے گا. ہمیں کیا پتا بھائی, آج ہمیں سنت سے پیار نہیں ہے, نماز سے پیار نہیں ہے, اللہ کے آگے رونا نہیں آتا, گڑ گڑانا نہیں آتا, توبہ استغفار کرنا نہیں آتا. یہ ہم سیکھیں. ایک نبی کی سنت, ہمارے ہاں جماعتیں آتی ہیں مسجد کے اندر, ساتھی تشریف لاتے ہیں. تبلیغی جماعت سے آج الحمدللہ ایک دین کی بہت بڑی محنت ہے. اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے. پورے عالم کے اندر ایک ہلچل مچائی ہوئی ہے. میں ان سارے ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا ہوں, میں کہتا ہوں بھائی آپ میں چلہ کوئی ساتھی لگا رہا ہے, کوئی 4 مہینے لگا رہا ہے, کم از کم آپ یہ نیت کر لو کہ روزانہ نبی کی ایک سنت یاد کر لیا کرو. ایک نبی کی سنت یاد کرو گے, 40 دن کے اندر 40 سنتیں یاد ہوں گی. آپ کو جو اللہ کے نبی کا قرب حاصل ہوگا, اللہ کا قرب حاصل ہوگا, وہ ہم اندازہ نہیں کر سکتے. اور اللہ کے نبی کو بھائی ان لوگوں سے سب سے زیادہ محبت ہے کہ جو اللہ کے نبی کی سنتوں پر کیا کر رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں, ان کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم بھی تہیہ کر لیں, ہم نیت کر لیں
कि हम हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक सुन्नत को अपनाएंगे, कोशिश करें। जब हम नियत करेंगे, हम याद करेंगे, देखो हम दुनिया के अंदर कितने रिसाले खरीदते हैं, कितनी बुक्स खरीदते हैं, बाजारों के अंदर जाते हैं, पार्कों के अंदर जाते हैं, अपनी बीवी बच्चों को लेकर जाते हैं, सिर्फ खालिसतन है अल्लाह की नबी की मोहब्बत में भाई, सिर्फ इस नियत से किसी किताब को खरीदना कि मैं नबी की सुन्नत सीखूंगा, फिर उसके ऊपर अमल करूंगा और दुनिया के अंदर फैलाऊंगा। आप बताओ हजूर की आंखें ठंडी होंगी कि नहीं होंगी? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुश होंगे कि नहीं होंगे? हमने कभी इस मौजू पे सोचा ही नहीं है। हमारा दिल ही नहीं करता कि हम हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, ये भाई जरिया है अल्लाह ताला के कुर्ब का, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कुर्ब का ये जरिया है कि हम अपनी जिंदगी को सुन्नत से क्या करें, मुनव्वर करें। हमने बहुत सारे अकाबिर देखे, अपने बुजुर्गों की किताबें पढ़ के उनके हालात देखे, सबसे ज्यादा करीब का अल्लाह ताला के कुर्ब का, और ये हजरात ने लिखा है, कोई वैसे मैं बात नहीं कर रहा है, सबसे करीब का, सबसे शॉर्टकट रास्ता अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का क्या है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इत्तिबा। दुनिया में मेरे भाइयों कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि जो अल्लाह की नबी की इत्तिबा कर छोड़कर आदमी ये कहे कि मैं अल्लाह का बरगुज़ीदा बन जाऊं। ऐसा नामुमकिन है, नहीं हो सकता। अल्लाह को अपने नबी की जिंदगी से प्यारी, अशरफ, कामिल और मुकम्मल और बेहतरीन जिंदगी किसी की प्यारी नहीं है। अगर आप ये चाहते हैं कि अल्लाह का कुर्ब हासिल हो, हजूर का कुर्ब हासिल हो, क़यामत में आपकी शिफात नसीब हो, आपके दस्ते अक़दस से हौज़े कौसर का पानी नसीब हो, एक मरतबा पिएंगे फिर जन्नत में दाखिले तक प्यास नहीं लगेगी, अगर आप ये चाहते हैं तो भाई उसका आसान तरीका क्या है? हम हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की क्या करें, कोशिश करें। आप कोशिश करेंगे, नियत करेंगे, अल्लाह ताला हम सबको क्या देगा? तौफीक देगा। भाई सारे भाई इंशाल्लाह नियत करते हैं ना, अल्लाह ताला हम सबको हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताबेदारी करने की, आपके नक्शे कदम पर चलने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।